एक साल से मणिपुर स्टेट में एक डेडली एथनिक कन्फ्लिक्ट है जिसने हजारों घरों को तबाह कर दिया है। 220 लोगों की जानें जा चुकी हैं। 3 मिलियन रिहायशी अभी भी पीस का इंतजार कर रहे हैं। दोनों कम्युनिटीज एक दूसरे को इल्जाम देती हैं। एक कहती है आपकी वजह से ये वायलेंस हो रहा है, दूसरे कहते हैं नहीं ये तो आपकी वजह से वायलेंस हो रहा है। स्टेट को जरूरत है कि एक फुल फ्लेजेड मिलिट्री इंटरवेंशन करें, इस लड़ाई को रोका जाए जिसमें लोग दरबदर हो चुके हैं, लोगों की जानें और माल महफूज नहीं है। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल बागी टीवी और प्रोग्राम यास्मीन की बैठक। आज जो मैं मौजू पे बात कर रही हूँ, मैं बड़ी हैरान थी कि इस जगह पे एक साल से बहुत शदीद डेडली एथनिक कन्फ्लिक्ट चल रही है, लेकिन इसके ऊपर मैंने कभी कोई प्रोग्राम या किसी को बोलते हुए नहीं देखा, बोलते हुए नहीं सुना है, लिखते हुए भी नहीं मैंने कोई किसी को पढ़ा। एक साल से मणिपुर स्टेट में एक डेडली एथनिक कन्फ्लिक्ट है जिसने हजारों घरों को तबाह कर दिया है। 220 लोगों की जानें जा चुकी हैं और 3 मिलियन रिहायशी अभी भी पीस का इंतजार कर रहे हैं। जो हिली नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट है, उसके जो ईस्ट साइड है बांग्लादेश की और बॉर्डर उसका लगता है म्यांमार के साथ। इधर करीब 3.3 मिलियन लोग रिहाइश पजीर हैं। झगड़े मई में शुरू हुए पिछले साल। वहाँ पे दो बड़ी, आप कबीला तो मैं नहीं कहूँगी, एक कबीला है एक कबीला नहीं है। एक जो कबीला है जो मेजॉरिटी है वहाँ माईताई, अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ, माईताई हैं, और एक इंडिजिनस ग्रुप है लोगों का जिसको कुकी ग्रुप्स बुलाते हैं। झगड़ा क्यों हुआ कि कुकी ने कहा कि माईताईज को कहा कि हमें एक कबीले का मकाम दिया जाए, हम अभी बिखरे हुए लोग हैं, ताकि एक कबीला होने के नाते जो राइट्स यहाँ पे आप लोगों को अवेलेबल हैं, जो आपके हकूक़ हैं, वो हमें भी मिले। ये इसी तरह है जैसे आप सिटीज़न और नॉन सिटीज़न को कंपेयर कर लें कि एक सिटीज़न है एक नॉन सिटीज़न है। नॉन सिटीज़न तो नहीं है, लेकिन अगर स्टेटस उनका कबीले का नहीं है तो बहुत सारे हकूक़ से वो महरूम रह जाते हैं और वो बहुत सारे बेनिफिट्स, नौकरियां और बहुत सारे मफादात जो नौकरियों के साथ जुड़े हुए होते हैं वो उन्हें नहीं मिलते। इस झगड़े ने, वायलेंस है ये, इसने हज़ारों लोगों को अपने घर को छोड़ने पर मजबूर किया है। 59,000 लोग करीब या इससे थोड़े ज़्यादा हुकूमती रिलीफ कैंप्स में रिहाइश पजीर हैं। इसने जो पहले हमसाए थे लोग, जो आपस में मोहब्बत करते थे, जिनके आपस में गाढ़े ताल्लुकात थे, उनके ताल्लुकात को तहस नहस कर दिया है और कम्युनिटीज़ को आपस में एक दूसरे से दूर कर दिया है। आज मणिपुर स्टेट 2 हिस्सों में बंट के रह गया है। माईतीज़ जो हैं वो इम्फाल वैली में रह रहे हैं, जबकि उसके इर्द गिर्द जो छोटे छोटे टीले और हिलक्स हैं, पहाड़ियाँ तो नहीं कहूँगी, हिलक्स हैं, तो कुकी बेचारे उधर बिखरे हुए हैं और उधर उन्होंने आर्जी तौर पे अपनी रिहायशी पनाहगाह बनाई हुई है। बॉर्डर्स और जो बफर जोन्स हैं वो दोनों जो फरीक़ैन हैं उनके अपने लोग उसको गार्ड करते हैं कि कोई दूसरी तरफ का बंदा इधर घुस के हमारे लोगों का नुकसान ना पहुंचाए। बहुत से जो लोकल लोग हैं उन्होंने खुद रज़ाकाराना तौर पे अपने इलाके को गार्ड करने का फरीज़ा उठाया है। कुछ वेपन्स उनके पास ऐसे हैं जो फ़ौज से चोरी के हैं, कुछ वेपन्स लोकल बने हुए हैं जो ज़ाहिर है वो कोई इतने आला नस्ल के नहीं होंगे, मगर ठीक है, वेपन्स हैं। फेडरल और स्टेट ऑफिशल्स ने बड़े आधे दिल के साथ थोड़ी सी एफर्ट करी, जिसको कहते हैं गोंगलुओं से मट्टी झाड़ना,
کہ اس مسئلے کا حل کیا جائے، لیکن دل جمی کے ساتھ اور ایک پورے ہارٹیڈلی اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف توجہ نہیں کی گئی۔ جو وہاں کے لوکل بڑے ہیں انہوں نے ایک پیس ڈیل دونوں کے درمیان کرانے کی کوشش کری تھی، مگر وہ پیس ڈیل لٹرلی ایک دن بھی نہیں چل پائی۔ دونوں کمیونٹیز ایک دوسرے کو الزام دیتی ہیں، ایک کہتی ہے آپ کی وجہ سے یہ وائلنس ہو رہا ہے، دوسرے کہتے ہیں نہیں یہ تو آپ کی وجہ سے وائلنس ہو رہا ہے۔ جو اسٹیٹ گورنمنٹ ہے اب وہ اس میں فریق بن گئی ہے مائتی کمیونٹی کے ساتھ، اور وہ کہتے ہیں کہ جو انلیگل مائیگرنٹس چن کمیونٹی کے میانمار سے ادھر آئے ہیں ان کی وجہ سے یہ سارے مسائل ہیں، حالانکہ یقیناً ایسی بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ کوکی کمیونٹی تو وہاں سے برسوں سے رہ رہی ہے اور وہ بڑے وقت سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک ٹرائب کا درجہ دیا جائے، اور کوکی کا کہنا ہے کہ جو چنز میانمار سے آئے ہیں جن سے ان کی ایتھنک ایک ایفیلیشن بھی بنتی ہے، تو اس کو جو ہے ان کے اپنے اسٹیٹ میں ٹارگٹ کرنے کے لیے خالی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسٹیٹ کو ضرورت ہے کہ ایک فل فلیجڈ ملٹری انٹرونشن کرے، اس لڑائی کو روکا جائے جس میں لوگ دربدر ہو چکے ہیں، لوگوں کی جانیں اور مال محفوظ نہیں ہے۔ لیکن اس سے پہلے دونوں کمیونٹیز میں ٹرائبل کا لفظ استعمال نہیں کر رہی دونوں کے لیے، دونوں کمیونٹیز میں یہ بہت ضروری ہے کہ وہ پہلے آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد کریں۔ یہ بیبی سٹیپ سے ہوگا، ایک بات میں آپ کی مانتی ہوں، ایک بات آپ میری مانیں، لیکن اس کے لیے حکومت کو ایک ثالث کا کردار ادا کرنا ہوگا، فیڈرل گورنمنٹ کو۔ اگر وہ کسی بھی ایک پارٹی کی سائیڈ لیتے ہیں تو دوسری پارٹی جس کی وہ سائیڈ نہیں لے رہے ہیں وہ یقینی طور پہ ان کو سپورٹ کرنا یا ان کی بات ماننے پہ اتنی رضامند نہیں ہوگی۔ بہت بھاری سیکیورٹی کے باوجود لوکلز جو ہیں وہ باہر آؤٹ سائڈرز سے بہت فیئرفل ہیں کہ وہاں سے کوئی حملہ نہ ہو۔ جو مائیتئی عورتیں ہیں ان کے گروپ کو کہا جاتا ہے میرا پائبس، وہ عورتیں اپنی کمیونٹی کو رات کو گارڈ کرتی ہیں، ایز گارڈز کام کر رہی ہیں۔ اس کا سلیوشن دو ہے۔ نمبر ایک غیر تفریقی کسی فریق کے ساتھ نہ دینا ایک فیڈرل گورنمنٹ کا، دونوں فریقین کو ایک امپارشل طریقے سے ایک وفد قائم کریں، ایک ریپرزنٹیٹیو یا دو ریپرزنٹیٹیوز دونوں طرف کے فریقین کے ہوں، اور وہ بیٹھ کے اپنے اپنے مسائل کو ڈسکس کریں، اپنے جو بھی ان کی تحفظات ہیں ان کا اظہار کریں، اور پھر اس کے بعد سے ایک فیصلے جو بھی ہیں وہ کیے جائیں۔ کیونکہ ہم بالکل اس اسٹیٹ کی طرف، منی پور اسٹیٹ کی طرف، چھوٹی سی جگہ ہے، بہرحال اتنی چھوٹی بھی نہیں ہے، 3.3 ملین لوگوں کی آبادی ہے، اور ایک شخص کے ساتھ بھی زیادتی ہو تو زیادتی تو دیکھیے زیادتی ہی ہوتی ہے۔ حکومت کو چاہیے، قومی حکومت کو چاہیے ان کی کہ اس طرف فی الفور توجہ کریں اور ان مسائل کا حل کریں۔ آج کے لیے خواتین و حضرات اتنا ہی۔ پروگرام آپ کو پسند آیا ہو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹ دینا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔